बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 मार्च बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और इमरान खान के करीबी साथी ने बैरून मुल्क जाना था और एक बड़े पाकिस्तान के जो बरादर मुल्क हैं उसकी जानिब से इन्विटेशन थी, एक ताकतवर इस्लामी मुल्क की जानिब से इन्विटेशन थी और ECL में नाम था और हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी और बाकायदा तौर पर बताया कि वो ऑफिशियल विज़िट पे जा रहे हैं, उस ताकतवर इस्लामी मुल्क की दावत पर जा रहे हैं। और ऐसे हालात में उनका ये विज़िट भी बड़ा अहम था और अदालत ने फ़ौरी तौर पर ECL से नाम निकालने का हुक्म दिया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने आज 3 बड़े मुतालबात किए हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि परवेज़ इलाही ने ज़मीनी इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए कागज़ात नामज़दगी आज दस्तखत कर दिए हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि कराची में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पुलिस अफसरान मुलव्वस पाए गए डकैती में। 1 करोड़ रुपए की डकैती थी और डकैत ग्रुप पकड़ा गया। पुलिस का एक और डकैत ग्रुप पकड़ा गया। 20 जून पुलिस ने सचल थाने की हदूद से छीने गए 1 करोड़ 18 लाख रुपए की तहकीकात शुरू कर दी हैं। डकैती में पुलिस अफसरान के मुलव्वस होने के शवाहिद मिले हैं। ये उस बिलावल जरदारी और सिंध हुकूमत की अफसरान हैं। तफसीलात के मुताबिक 4 रोज़ कबल सचल थाने की हदूद लियारी एक्सप्रेस वे के करीब पुलिस पार्टी ने गाड़ी को रोककर तलाशी ली और 1 करोड़ 18 लाख रुपए की रकम गायब कर दी, जबकि गाड़ी में सवार अफसरान को ज़िला सेंट्रल के इलाके कट्टी पहाड़ी के करीब छोड़कर फ़रार हो गए। पुलिस की जानिब से होने वाली डकैती का IG सिंध रिफ़त मुख्तार राजा ने नोटिस ले लिया और DIG ईस्ट असफ़र को तहकीकात का हुक्म दे दिया, जिसके बाद सचल थाने में नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ डकैती का मुकदमा दर्ज किया गया और तफ्तीश का आगाज़ किया गया। आला पुलिस अफसर ने नाम ज़ाहिर न करने पर मीडिया को ये बताया है कि 1 करोड़ 18 लाख रुपए की डकैती में ज़िला कुरंगी के थाने ज़मान टाउन के पुलिस अफसरान और एहलकार मुलव्वस थे, जिनसे तफ्तीश जारी है। 20 जून पुलिस की जानिब से गुज़श्ता रोज़ ज़मान टाउन थाने का मुहासरा किया गया और SHO ज़मान टाउन रफ़ीक से तफ्तीश की गई, जबकि पुलिस पार्टी में शामिल पुलिस अफसर करम और पुलिस का प्राइवेट बीटर ज़फ़र की भी तलाश शुरू कर दी है। पुलिस अफसरान ने बताया कि 20 जून पुलिस को तकनीकी बुनियादों पर तफ्तीश के बाद कुछ शवाहिद मिले, जिसके बाद PSL की ड्यूटी पर तैनात ज़मान टाउन थाने की पुलिस मोबाइल SHO रफ़ी की जानिब से करम और ज़फ़र के सुपुर्द की गई, जिन्होंने सोराब गोट के करीब लियारी एक्सप्रेस वे में एक गाड़ी को रोककर 1 करोड़ 18 लाख रुपए की डकैती मारी और फ़रार हो गए। पुलिस के मुताबिक पुलिस से रकम की रिकवरी नहीं हो सकी है और रिकवरी की ज़िम्मेदारी SSP इरफान बहादुर के सुपुर्द की गई है, जबकि जिन अफराद से 1 करोड़ 18 लाख रुपए छीने गए उन अफराद के ड्राइवर को मुखबरी के शुबे में हिरासत में लिया गया है, जिसने पुलिस को बयान दिया कि उसने SHO ज़मान टाउन के ख़ास आदमी बीटर ज़फ़र को 1 करोड़ 18 लाख रुपए की इतला दी और फिर पुलिस पार्टी ने उस पर यह सारा कुछ किया। SHO ज़मान टाउन को ओहदे से हटाकर हिरासत में ले लिया गया है। SSP ईस्ट इरफान बहादुर का कहना है कि साबिक SHO ज़मान टाउन रफ़ीक को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी गई है। ये पाकिस्तान में हालात हैं और ये हमारी ये वो इदारे हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए काम करना था, लेकिन बदकिस्मती से वो इन मामलात में मुलव्वस हैं और जब तक इन लोगों को सख्त से सख्त सज़ा नहीं दी जाएगी ये सिलसिला नहीं रुकेगा। आपको याद है 11 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम समाअत थी चीफ जस्टिस काजी फ़ाज़िल साहब की अदालत में और काजी फ़ाज़िल साहब ने ये हुक्म जारी किया था और ये फरमाया था कि असतूर के हवाले से, उनकी गिरफ़्तारी के हवाले से, और ये बात की गई थी कि असतूर को जो गिरफ़्तार किया गया है या जिन FIR में जो दफ़ात आयद की गई हैं वो दुरुस्त नहीं हैं और अदालत ने अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को कहा था कि आप इस मामले को देख लें, हम ग्रेस दिखा रहे हैं, हमको ऑर्डर में नहीं कुछ लिख रहे, आप इसको देख लें। उन्होंने कहा मैं देख लूँगा। आज 14 मार्च को उनकी जज हमायूं दिलावर साहब के पास उनकी ज़मानत थी और आज तफ्तीशी अफसर बीमार होने की वजह से पेश ना हो सके और आज समाअत ना हो सकी। जैसे समाअत शुरू हुई तो वकील हादी अली ने दलाल देते हुए कहा कि असतूर को वफाकी तहकीकाती इदारे का नोटिस मौसूल हुआ, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ, सेक्शन 9 में दहशतगर्दी से मुतल्लिक है, लेकिन मुकदमे में इसका कोई जिक्र नहीं है। उनका कहना था कि असतूर साफ़ी हैं, इस मुकदमे का मकसद उनकी आवाज़ दबाना है। उनके ज़मानत मंजूर होने के बाद भी जेल में गुजारे गए दिनों का मुदावा
نہیں ہو سکتا۔ وکیل ہادی علی نے مزید کہا کہ اسد طور کا ریکارڈ صاف ہے، وہ اپنی والدہ کے خود واحد کفیل ہیں۔ سماعت کے دوران ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر سید اشفاق حسین عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ تفتیشی افسر بیمار ہیں، اس لیے آج ریکارڈ پیش نہ کر سکے۔ جج ہمایوں دلاور نے ریمارک دیا کہ آپ آج دلائل دے دیں، باقی سماعت پیر تک ملتوی کر دیتے ہیں اور اسپیشل پروسیکیوٹر کو پیر کو حاضری یقینی بنانے کا کہیں۔ جج نے مزید کہا کہ اگر اسپیشل پروسیکیوٹر پیش نہ ہوا تو پیر کو فیصلہ دے دیں گے۔ سماعت پیر تک ملتوی کر دی، 18 مارچ تک جو جج ہمایوں دلاور صاحب کی جانب سے یہ حکم آیا۔ اور یہی امید تھی کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس معاملے کو دیکھ لیا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ معاملہ مکمل طور پر ڈسکس ہوا ہے اور اٹارنی جنرل آف پاکستان نے خود اس بات کو تسلیم کیا کہ وہاں جو یہ دفعات ہیں یہ ان کی ایف آئی آر میں نہیں لگ سکتی تھیں، لیکن اس کے باوجود عدالت نے ان کی ضمانت آج بھی نہ ہو سکی اور سوموار تک کیس کو ملتوی کر دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما پرویز الہی اور صدر بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو آج پیش کیا گیا تھا عدالت میں، لاہور کی عدالت میں، اور وہاں انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی PP 32 گجرات سے ضمنی الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے۔ پرویز الہی نے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں عدالت میں پیشی کے دوران اپنے کاغذات پر دستخط کر دیے۔ آج لاہور کی اسپیشل سینٹرل عدالت میں پرویز الہی اور دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کے مقدمے کی سماعت ہوئی۔ جج تنویر احمد شیخ نے مقدمے کی سماعت کی۔ پرویز الہی نے عدالت میں پیش ہو کر اپنی حاضری مکمل کروائی۔ اس موقع پر ان کے وکیل نے عدالت سے استدعا کی کہ پرویز الہی سے کاغذات پر دستخط کروانے ہیں، آپ اجازت دیں۔ اسپیشل سینٹرل عدالت کے جج تنویر احمد شیخ نے ریمارک دیا کہ دستخط آپ جیل سے بھی کروا سکتے ہیں، جس پر وکیل نے بتایا کہ جیل میں ہر طرح کی ملاقاتوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ بعد ازاں پرویز الہی نے کمرہ عدالت میں دستاویزات پر دستخط کیے اور عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کر دی اور انہیں عدالت نے ان کو جانے کی اجازت دے دی۔ اور اس طریقے سے جو PP 32 ہے، پہلے بھی پرویز الہی وہاں سے انتخابات لڑے تھے اور ان کو انتخابات فارم 45 کے مطابق وہ جیتے ہوئے تھے، لیکن وہ جو چودھری شجاعت کے بیٹے جیت گئے تھے۔ پھر انہوں نے چونکہ MNA کی سیٹ رکھ لی اور PP کی سیٹ چھوڑ دی، اس بنیاد پر پھر یہ ڈیولپمنٹ سامنے آئی کہ عدالت کی جانب سے ان کو آج اجازت دے دی گئی کہ آپ ضمنی انتخابات کے لیے اپنے کاغذات نامزدگی دستخط کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا آج اہم اجلاس ہوا اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو بڑے مطالبات کیے گئے ہیں موجودہ حکومت سے بھی اور مقتدر جو لوگ ہیں ان سے بھی، پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے عمران خان کے خلاف درج مقدمات کو ختم کر کے فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ کور کمیٹی نے کہا کہ آج PTI اور سنی اتحاد کونسل کی کور کمیٹی کا اہم اجلاس بیرسٹر گوہر علی خان کی سربراہی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور، عمر ایوب، شاہ فرمان، شعیب شاہین، علی محمد خان، بابر اوان اور نیاز اللہ نیازی شریک ہوئے۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ کور کمیٹی کے اجلاس میں 3 اہم نکات پر بات ہوئی۔ کور کمیٹی کو عمران خان کی لیگل ٹیم نے کیسز کے حوالے سے بریفنگ دی ہے، جس پر کور کمیٹی نے عمران خان کے کیسز کو فی الفور ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کمیٹی اجلاس میں عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی سیکیورٹی کے حوالے سے خدشات بھی ظاہر کیے گئے، جس کی کور کمیٹی نے مذمت کی ہے۔ اجلاس میں پنجاب میں انتخابات میں دوبارہ گنتی کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ آپ جانتے ہیں کہ پنجاب میں ہر دوسرے روز کسی حلقے میں دوبارہ گنتی کے احکامات، وہ دوبارہ گنتی جس میں وہ صدر کے لیے بھی انتخابات میں حصہ لے چکے ہیں، حلف اٹھا چکے ہیں، رجسٹریشن ہو چکی ہے، اس کے باوجود دوبارہ گنتی کا حکم ہوتا ہے اور گنتی ہوتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کو ہرا دیا جاتا ہے، اس پر بھی تشویش کا اظہار کیا اور الیکشن کمیشن میں ری کاؤنٹنگ شروع ہو گئی ہے اور ہماری جیتی ہوئی سیٹیں ہمیں ہروائی جا رہی ہیں، اس پر بھی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے لاہ عمل بنانے کا اعلان کیا ہے۔ اور کور کمیٹی نے متعلقہ عہدیداران سے اس حوالے سے نوٹس لینے کی اپیل بھی کی ہے اور ساتھ عدالتوں سے بھی رجوع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارے جو معاملات ہیں اور جس طریقے سے اتنے دن بعد خاموشی سے گنتی کا آرڈر ہوتا ہے اور ساتھ ہی گنتی ہوتی ہے اور گنتی کے بعد پاکستان تحریک انصاف سے ایک اور سیٹ کم ہو جاتی ہے، تو یہ سلسلہ جاری رہا، مخصوص نشستیں ویسے نہیں ملی اور یہ سلسلہ بھی جاری رہا تو یہ جو 86 کا فگر ہے تو یہ بھی کم ہوتے ہوتے بہت نیچے آ جائے گا اور پاکستان تحریک انصاف اس معاملے پر ان کو جلد از جلد لاہ عمل بنانا ہوگا۔ ہم نے دیکھا کہ پشاور ہائی کورٹ میں 3-4 جو دوبارہ گنتی کے احکامات خیبر پختونخوا کی حد تک ہوئے، اس میں پشاور ہائی کورٹ نے دوبارہ گنتی کو رکوایا ہے۔ ابھی حمید حسین کا میں نے آپ کو بتایا جو مجلس وحدت المسلمین کے امیدوار تھے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، ان کا بھی عدالت نے رکوائی ہے دوبارہ گنتی۔ پشاور ہائی کورٹ نے سابق وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کا نام ECL سے فوراً نکالنے کا حکم دے دیا۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और इमरान खान के करीबी साथी नूरुल हक कादरी का नाम ECL में शामिल करने के खिलाफ दरख्वास्त पर जस्टिस साहिबजादा असदुल्ला और जस्टिस वकार अहमद के रूबरू समाअत हुई। दरख्वास्त गुजार के वकील सिकंदर हयात शाह एडवोकेट ने कहा कि नूरुल हक कादरी का नाम ECL में शामिल किया गया है। नूरुल हक कादरी सऊदी अरब जा रहे हैं, सऊदी हुकूमत ने उन्हें दावत दी है। सऊदी अरब जा रहे हैं और सऊदी हुकूमत ने उन्हें दावत दी है। ये बाकायदा तौर पर अदालत में स्टेटमेंट दी गई है वकला की जानिब से कि नूरुल हक कादरी सऊदी अरब जा रहे हैं, सऊदी हुकूमत ने उन्हें दावत दी है। आज शाम उनकी फ़्लाइट है, उनका नाम ECL में शामिल है, वो नहीं जा सकते। इस्तदा है कि नाम निकाला जाए। अदालत ने दरख्वास्त मंजूर करते हुए नूरुल हक कादरी का नाम ECL से निकालने का हुक्म देते हुए उनको बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त दे दी है। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से जितने भी फ़ैसले हैं वो सामने हैं और मैं समझता हूं कि जो पेशावर हाई कोर्ट का भी तहरीरी फ़ैसला आएगा तो उसमें बहुत सारी वजाहत भी होगी कि किस बुनियाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आज मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक़ दरख्वास्तों को खारिज किया है। लेकिन ये बात बहुत अहम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्तों पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो रिलीफ़ मिलना था वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ही मिल सकता है, चूँकि इसमें 3-4 सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले इन्वॉल्व थे लिस्टों के हवाले से कि लिस्ट कब देनी है और कैसे देनी है। तो ये बहुत अहम चीज़ है। बाकी हम 100 बातें करें, मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन के साथ भी शामिल हो जाते। जब फॉर्म 45 पे कोई रिलीफ़ नहीं मिला, जब उनकी जीती हुई नशिस्तें 8-8 हज़ार से जीती हुई नशिस्तें दोबारा गिनती में मुस्तरद हो जाते हैं वोट और हार जाते हैं, तो ये एक सिलसिला है और पता नहीं कहाँ जाके रुकेगा। अल्लाह पाक हमारे मुल्क पे रहम करे, अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।